कोट के करीब दरिया सिंध में सैलाबी रेला तोंसा के मुकाम से गुजर रहा है, जबकि 10 लाख क्यूसेक का बड़ा रेला कोट मिठन से गुजरेगा, जिसके बायस पानी बागसर शहर में दाखिल हो गया है। कोटद्दू में पानी से लालपुर का इलाका डूब गया है, जबकि कोटद्दू में रेलवे स्टेशन के करीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। सैलाब के बायस कोटद्दू का डेरा गाजी खान से राबता मुनक़ता हो गया है। मुजफ्फरगढ़ में बरसाती नाला ओवरफ्लो होने से पानी मुजफ्फरगढ़ के इलाके में फैलना शुरू हो गया है। यहाँ सैलाबी रेले के बायस दरिया चनाब पर मुल्तान डेरा गाजी खान पुल टूटने का खतरा है, जबकि शाहपुर बंद टूटने से पानी कोट मिठन में दाखिल हो गया है। रहीम यार खान के करीब दरिया सिंध में चाचड़ा के मुकाम पर 10 लाख क्यूसेक का रेला गुजरने से सुपर बंद टूटने का खतरा है। लोगों को इलाका खाली करने की हिदायत कर दी गई है। अहमदपुर शर्किया में कुतुबा नहर और उच्च शरीफ में उच्च नहर टूटने से सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेरे आब आ गईं, जबकि करीब दरिया झेलम के किनारे वाक़े गांव बोंगा तातारी में 500 से ज्यादा लोग पानी में फंस गए हैं। शुजाबाद के करीब दरिया चनाब में निचले दर्जे का सैलाब है। इलाके में कई देहात और सैकड़ों एकड़ अराजी ज़ेरे आब है। यहाँ से आज रात मजीद 4.5 लाख क्यूसेक पानी का रेला गुजरेगा। तोंसा बैराज से इस वक्त 8 लाख क्यूसेक पानी गुजर रहा है। इस वक्त हजारों अफराद सैलाबी पानी में घिरे हुए हैं, जिन्हें निकालने की कोशिशें की जा रही हैं। लिया में 18 फ्लड रिलीफ कैंप कायम किए गए हैं, जहाँ 9,000 से ज्यादा मुतासरीन ने पनाह हासिल कर ली है, जबकि 40,000 अफराद अभी तक हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। दूसरी तरफ सिंध में गुड्डो और सखर बैराज में निचले दर्जे का सैलाब बरकरार है। 10 लाख क्यूसेक पानी का रेला कल गुड्डो बैराज से गुजरेगा, जिसके बाद लाड़काना, शिकारपुर, सखर, खैरपुर, घोटकी, नौशेरो फेरोज और कश्मोर इजला के 145 मुकामात को हसास करार दे दिया है। उधर डेरा मुराद जमाली और उसके गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश ने एक बार फिर वसी पैमाने पर तबाही मचा दी है। बारिश से कई कच्चे मकानात मुनहदिम हो गए और नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। जंग में मानसून की बारिशों का सिलसिला दोबारा से शुरू हो गया है, जिससे नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। जंग में मूसलाधार बारिश के बायस नशीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए, जबकि गली कूचे और सड़कें पानी से भर जाने के बायस कारोबार जिंदगी मुअत्तल होकर रह गया। लोग घरों में महसूर होकर रह गए। बारिश का सिलसिला दोपहर से शुरू होकर शाम तक जारी रहा। बैनुसूबाई पुल खुशहालगढ़ हल्की ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। जुनूबी अजला का एक हफ्ते बाद पंजाब से राब्ता बहाल हो गया। सूबा खैबर पख्तूनख्वा की तरह कोहाट में भी मानसून की बारिशों ने कीमती अराजी और मकानात के साथ पुलों को भी नुकसान पहुंचाया था और खुशहालगढ़ के मुकाम पर राब्ता पुल के टूटने के बाद इंतजामिया ने बैनुसूबाई खुशहालगढ़ पुल को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया था, जिससे कोहाट, करक, हंगू समेत तमाम जनूबी इजला का जमीनी राब्ता पंजाब के साथ मुनक़ता हो गया था। आज सुबह कोहाट इंतजामिया ने पुल को हल्की ट्रैफिक के लिए खोल देने का फैसला किया, ताहम भारी ट्रैफिक के लिए पुल ताहाल बंद है और भारी गाड़ियां पेशावर के रास्ते पंजाब जा रही हैं। हाफिजाबाद के रिहायशी टैक्सी ड्राइवर अमीर अली के कत्ल और 15 रोज गुजरने के बावजूद मुलजिम की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ मकतूल के लवाहिकीन और अहले खाना ने टायर नजर आतिश करके मुजाहरा किया। मकतूल अमीर अली को साबिक सेक्रेटरी एक्साइज एंड टैक्सेशन हसन नवाज तारड़ के भतीजे और सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल तैमूर तारड़ ने 1000 रुपए के तनाजे पर मौत के घाट उतार दिया। पुलिस 15 रोज गुजरने के बावजूद मुलजिम को गिरफ्तार न कर सकी, जिसके खिलाफ लवाहिकीन और अहले इलाका ने वने के तारड़ चौक में टायर जलाकर ट्रैफिक ब्लॉक कर दी, जो 8 घंटे मुअत्तल रही। इसी दौरान वने के तारड़ के पुलिस एहलकार ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने की कोशिश करते रहे और दुनिया न्यूज की टीम को कवरेज से रोक दिया। 8 घंटे बाद DSP सदर सर्कल आबिद अख्तर के दोबारा मुज़ाकरात करने पर मुजाहिरीन मुंतशिर हो गए। पुलिस जराये के मुताबिक मुलजिम को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वजीरिस्तान में दहशतगर्दों के साथ झड़प में शहीद होने वाले 43 पंजाब रेजिमेंट के जवान माजिद कंबो को पूरे फौजी एजाज के साथ मियां जनू में उनके आबाई गांव में सुपुर्द खाक किया गया। लेफ्टिनेंट कर्नल अतीक ने आर्मी टीम के हमरा शहीद की मैयत को सलामी दी और कब्र पर सदर सरदारी और आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज कियानी की तरफ से फूलों की चादर चढ़ाई। इस मौके पर शहीद के वालिद ने कहा कि उनका बेटा सिर्फ 1.5 साल कबल आर्मी में भर्ती हुआ था और उसको शहादत का बहुत शौक था। उसका शौक अल्लाह ने बहुत जल्द पूरा कर दिया है और अल्लाह हमें सब्र दे। सेवरेज सिस्टम नाकारा होने के बायस उच्च शरीफ शहर के मेन बाजार समेत तिजारती और रिहायशी इलाके गंदे पानी के जोहड़ों और तालाबों में तब्दील हो गए हैं और कारोबार ठप होकर रह गया है। सेवरेज सिस्टम नाकारा होने के बायस मेन बाजार समेत तिजारती इलाकों में खड़े गंदे पानी के खिलाफ ताजिरों ने एहतजाजी मुजाहरा किया और इसकी तफसीलात हमें बता रहे हैं ज़ियाउल हक शहजाद अपनी इस रिपोर्ट में। सेवरेज सिस्टम नाकारा होने के बायस गटरों के पानी ने शहरियों को सेहत और सफाई के मसाइल से दो चार कर दिया है। उच्च शरीफ के मेन बाजार, हाथी गेट, बोर्डिंग मोड़ और जहानिया रोड पर सेवरेज का पानी कई रोज से खड़ा होने के बायस कारोबार ठप होकर रह गया है और ताजिर हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं। इस गंदे पानी के बायस मेन बाजार समेत दीगर तिजारती इलाके तालाबों और गंदे पानी के जोड़ों में तब्दील हो चुके हैं। ताजिरों का कहना है कि उनका कारोबार बुरी तरह तबाह हो चुका है।
اس سیوریج کے پانی کے باعث نئی بچھائی جانے والی سیوریج لائن کو بھی شدید نقصان ہو رہا ہے۔ پچھلے 6 ماہ سے اس شریف کی جہانیہ روڈ کے اوپر یہ گندا پانی اتنی زور سے روزانہ گٹر سے ابلتا ہے کہ بیان نہیں کر سکتے۔ ہمارے پورے شہر کا راستہ بند ہے، چاروں طرف سے کہیں بھی آنے جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ ساری مارکیٹ تاجران کی کام نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہے۔ راستہ ہوگا تو گاہک دکان پر تشریف لائیں گے۔ کئی روز سے کھڑے گٹروں کے پانی کے باعث علاقہ میں تعفن پھیل چکا ہے۔ گلجان آباد تجارتی رہائشی علاقہ ہونے کے باعث علاقہ کے مکین الرجی سمیت متعدد وبائی امراض کا شکار ہو چکے ہیں۔ مچھروں کی بہتات کے باعث شہری راتیں جاگ کر گزارنے پر مجبور ہیں، جبکہ ملیریا سمیت متعدد وبائی امراض پھوٹنے کا بھی خدشہ ہے۔ ہم لوگ تڑپ رہے ہیں، بے روزگار ہو رہے ہیں۔ ہمارے مسائل اس گندگی کی وجہ سے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو ہمارے محلوں کے گلیوں کے وہ بیمار ہو رہے ہیں۔ اس بیماری اور اس دکھ تکلیف کا ہمارا کوئی تو مسیحا بنے۔ اس سلسلہ میں تاجروں نے متعدد مرتبہ احتجاج بھی کیا مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ تاجروں نے تاجر رہنما عمر خورشید اور محمد صدیق کی قیادت میں احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ اگر فوری طور پر مسئلہ حل نہ کیا گیا تو ڈی سی او بہاولپور کے دفتر کے سامنے احتجاجی کیمپ لگائیں گے۔ انتظامیہ نے آنے والے دنوں میں اچ شریف کے اس اہم مسئلہ پر توجہ نہ دی تو ملیریا سمیت ڈینگی بخار سمیت متعدد وبائی امراض پھوٹنے کا خدشہ ہے۔ کیمرہ مین فیصل خان کے ساتھ ضیاءالحق شہزاد، دنیا نیوز، اچ شریف۔ بھلوال میں پریس کلب پھلرواں پر ایس ایچ او کا دھاوا، صحافی کو گرفتار کر کے صدر سمیت ایک نجی ٹی وی چینل کے رپورٹر کے خلاف جھوٹا مقدمہ درج کر لیا۔ چند روز قبل سے صدر پریس کلب پھلرواں کی جانب سے منشیات فروشی اور فحاشی کے خلاف حقائق پر مبنی خبروں کی اشاعت پر ایس ایچ او آگ بگولا ہو گئے اور پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ پریس کلب پر حملہ کر دیا اور آفس سے فرنیچر، ٹی وی، ہینڈی کیم، کمپیوٹر، پاسپورٹ، شناختی کارڈ، ایل سی ڈی موبائل، فیکس مشین، الماری کے تالے توڑ کر دیگر سامان گاڑی میں ڈال کر لے گئے۔ پولیس نے پریس کلب کے صدر اختر محمود کو اور ان کے بھائی صحافی امجد محمود کے خلاف جھوٹا مقدمہ بھی درج کر لیا ہے۔ واقعے کے خلاف پھلرواں پریس کلب کے صحافیوں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ایس ایچ او تحصیل بھلوال کا رہائشی اپنی تحصیل میں تعینات نہیں ہو سکتا۔ صحافیوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اعلیٰ حکام فوری نوٹس لیں اور ایس ایچ او کے خلاف کارروائی کی جائے، بصورت دیگر صحافی تنظیمیں اسمبلی تک احتجاج کریں گی۔ ناروال میں ایک 70 سالہ شخص نے 60 سالہ خاتون سے شادی کر لی۔ شادی کی تقریب میں ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑا اور آتش بازی، اہل خانہ کی بڑی تعداد نے شادی کی تقریب میں شرکت کی۔ ناروال کے نواحی گاؤں ڈونگیاں کے رہائشی تاجر 70 سالہ حاجی نذیر حسین نے اپنے بچوں کے پرزور اصرار پر گجرانوالہ کی 60 سالہ خاتون زاہدہ پروین سے شادی کر لی۔ شادی بڑی دھوم دھام سے کی گئی، جس میں نذیر حسین کے بیٹے بیٹیوں، پوتے پوتیوں، نواسی اور نواسیوں کے علاوہ دیگر عزیز و اقارب نے شرکت کی۔ شادی کی تقریب میں ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑا اور زبردست آتش بازی کی گئی۔ حاجی نذیر حسین نے دنیا نیوز کو بتایا کہ 6 سال قبل اس کی پہلی بیوی فوت ہو گئی تھی اور مجھے خوش دیکھنے کے لیے میرے بیٹوں نے میری دوسری شادی کر دی ہے۔ حاجی نذیر نے بتایا کہ اس کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں، جبکہ 11 پوتے، 6 پوتیاں، 4 نواسے اور 4 نواسیاں ہیں۔ حاجی نذیر حسین کے بیٹے قدیر اور پوتے اصغر علی نے بتایا کہ وہ اپنے والد اور دادا کی شادی پر بہت خوش ہیں۔ نئی دلہن زاہدہ پروین نے دنیا نیوز سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ وہ شادی کر کے بہت خوش ہے۔ اور ناظرین، پروگرام کے آخر میں آپ کو لیے چلتے ہیں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی جانب، نظر ڈالتے ہیں وفاق کی چند خبروں اور رپورٹس پر۔ سی این جی ایسوسی ایشن کا اسلام آباد میں آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ آل پاکستان سی این جی ایسوسی ایشن کے چیئرمین غیاث عبداللہ پراچا نے کہا ہے کہ حکومت جی سی وی کی مد میں ماہانہ 6 ارب روپے وصول کرتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے حکومت سے پورا تعاون کیا، لیکن اوگرا اور ایس این جی بی ایل انڈسٹری تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مطالبات پورے نہ ہوئے تو سی این جی اسٹیشن غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیں گے۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا، سیلاب کی تباہ کاریوں نے لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو نہ صرف بے گھر کیا ہے بلکہ کئی خوشحال خاندان سڑکوں پر آ گئے ہیں۔ حکومت کی جانب سے متاثرین سیلاب کی امداد کے اعلانات تو سنے جا رہے ہیں، لیکن ان پر تیزی سے عمل درآمد کی ضرورت ہے، جو فی الحال نظر نہیں آ رہا۔ ناظرین، میری دھرتی میری دنیا کا پلیٹ فارم آپ کے مسائل کی نشاندہی کا پلیٹ فارم ہے، اور مسائل کی درست نشاندہی کے لیے آپ کا میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم سے رابطہ ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے علاقائی خبروں اور مسائل کا جائزہ لیتی دلچسپ اور معلوماتی رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔